جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अखलाक हसना हैं उसके बारे में देखिए कि हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने हज़रत हसन बिन अली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा को बोसा दिया। तो उस वक्त आपके पास अल अक़रा बिन हाबिस तमीमी बैठे हुए थे। तो उन्होंने कहा मेरे 10 बेटे हैं और मैंने उनमें से कभी किसी को बोसा नहीं दिया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ देखकर फरमाया जो शख्स किसी पर रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। देख लीजिए कि सिर्फ क्या है कि अपने बच्चे का मुंह नहीं चूमा, बोसा नहीं दिया, कभी प्यार नहीं किया, तो फरमाया जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। इस तरह से इब्न मसऊद फरमाते हैं कि गोया कि मैं उस वक्त रसूलुल्लाह के चेहरे की तरफ देख रहा था, आप नबियों में से किसी नबी का वाकया बयान फरमा रहे थे। उनकी कौम ने उनको जोदोकोब किया, उनका चेहरा खून आलूद कर दिया। वो अपने चेहरे से खून पूंछते हुए दुआ कर रहे थे कि ऐ मेरे रब मेरी कौम को मुआफ कर दे क्योंकि वो मुझे नहीं जानती। असवद बयान करते हैं कि मैंने से आयशा रदी अल्लाह तआला से पूछा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में क्या काम करते थे। तो ऐसे आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि आप घर के काम काज में मशगूल रहते थे और जब नमाज का वक़्त आता तो नमाज के लिए खड़े हो जाते। सही बुखारी, सुनन तिर्मिज़ी, मसनद अहमद में हदीस मुबारका और दीगर कुतुब हदीस में रकम की गई हैं। अमरा जो हैं वो बयान करते हैं कि जैसे आयशा फरमाती हैं वो आपसे पूछा गया कि रसूलुल्लाह घर में क्या काम करते थे। तो उन्होंने कहा कि आप बशर में से एक बशर थे, कपड़े साफ कर लेते, बकरी का दूध धो लेते और अपने अपने काम खुद करते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जूती मुरम्मत कर लेते और अपने कपड़े सी लेते और घर में इस तरह काम करते जिस तरह तुम में से कोई शख्स काम करता है। यानी कि अल्लाह के नबी थे, ये घुमांड ये गरूर नहीं था कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, मैं ये मैं वो नहीं। आजिज़ी का ये आलम है और अपनी उम्मत को अपनी सीरत से बता रहे हैं। उम्मत ने नबी की सीरत तैयबा पढ़नी छोड़ दी है। आपका उसवा या कामिल पता ही नहीं क्या है क्या नहीं, बस सुके नारे हैं, बस नाते हैं, बस मैं क्या कहूँ, और बाकी अखलाक सब गिरे हुए हैं और कुछ नहीं है। तो ये देखिए कि हमारा दीन कितना प्यारा है, हमारे नबी की जिनकी मोहब्बत का हम दावा करते हैं, जिनकी शफात के हम तालिब हैं। आप अपनी जूतियां खुद गांट रहे हैं, अपनी बकरियों का दूध खुद धो रहे हैं, अपना अगर कोई कपड़ा उधड़ जाता है उस कपड़े की सिलाई खुद कर रहे हैं, दीगर कामों में अपनी अजवाज के साथ जो हैं अजवाज के साथ यानी कि हाथ बटा रहे हैं। लेकिन हमारे जो घर के मर्द हैं, बेटे हैं, शोहर हैं, भाई ले लें, बाप ले लें, उनके क्या मामलात हैं, किस तरीके से उनके अपने घर वालों के साथ, औलादों के साथ, बीवी बच्चों के साथ क्या उनके सलूक हैं, ये देख लें। अब बात लोगों का ये इल्ज़ाम है कि अखलाक में तगय्युर और तबद्दुल नहीं होता, यानी कि वो बदल नहीं सकते। तो इस पर मुफस्सिरीन किराम ने 2 दलीलें बयान की हैं। एक ये है कि खुलक जो है वो बातिन की सूरत है, जैसा कि खलक जाहिर की सूरत है। इंसान जाहिर की सूरत को नहीं बदल सकता। जैसे कि इसका कद छोटा है तो अपना कद बड़ा नहीं कर सकता, और जिसका कद बड़ा है वो अपना कद छोटा नहीं कर सकता। जिसकी शक्ल सूरत कबीह है वो अपनी शक्ल सूरत हसीन नहीं बना सकता। तो जिस तरह वो अपनी जाहिरी सूरत को तब्दील नहीं कर सकता, इसी तरह वो अपनी बातनी सूरत को भी तब्दील नहीं कर सकता। और इसकी दूसरी दलील ये है कि हुस्न अखलाक तब हासिल होता है जब इंसान अपनी शहवत और गज़ब को मुनक़ते करे, और शहवत और गज़ब तब मुनक़ते होता है जब इंसान की तबीयत उसका मजाज बदल जाए। और ये देखा गया है कि लोग तवील मुजाहिदा और कड़ी रियाजत करने के बावजूद भी शहवत और गज़ब को मुनक़ते नहीं कर पाते। तो लिहाजा अपने अखलाक को तब्दील करने की कोशिश महज अबस और तस्नी औकात है, यानी कि ये कहा जाता है। इसके जवाब में मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि अगर अखलाक तगय्युर और तबद्दुल को कबूल ना कर सके तो जो वाज और नसीहत है, तबलीग है, तदीब है, वसीयत है, ये सब फिर बातिल हो जाती हैं। और कुरान और हदीस में जो नेक काम करने की तलकीन और तरगीब दी गई है वो सब अबस हो जाएंगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है हसीनु अखलाकुम, अपने अखलाक हसीन बनाओ। अबू ज़र फरमाते हैं कि मुझसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम जहां कहीं भी हो अल्लाह से डरते रहो और लोगों के साथ अच्छे और नेक अखलाक के साथ पेश आओ। ये इमाम तिर्मिज़ी ने कहा है कि ये हदीस जो है ये हसन और सही हदीस मुबारक है। अगर खलक को तब्दील करना मुमकिन नहीं होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हुक्म क्यों देते। हम देखते हैं कि जानवरों को जो तबीयत है वो उसमें जो उसके खलक में जो तगय्युर है, जंगली जानवरों की तबीयत में इंसानों से वहशत है, वो उनसे घबरा कर दूर भागते हैं, लेकिन इंसान उनको अपने साथ मानूस कर लेता है। देखिए जैसे शेर है, हाथी है, रीछ है, बंदर है,
اور کبوتر ہیں، طوطے ہیں، مرغے ہیں، آپ دیکھیں کہ انسان جیسے اس کو تربیت کرتا ہے، جب زیر نگرانی رکھتا ہے، مسلسل اس کو قید رکھتا ہے، اس کو ایک خاص قسم کی تربیت دیتا ہے، خاص قسم کی خوراک دیتا ہے، تو آپ دیکھیں بڑے بڑے جو درندے جانور شیر جیسے وہ بھی کیا کرتے ہیں، ریچھ جیسے شیر جیسے وہ بھی تابع ہو جاتے ہیں انسان کے، وہ بھی وقتی طور پہ اپنے مزاج کے مطابق نہیں رہتے، وہ انسان کے اس دی ہوئی تربیت پر ڈھل جاتے ہیں۔ کتے کی طبیعت میں دیکھ لیجئے، گوشت کھانا ہے، گوشت کی وہ حفظ کرتا ہے، لیکن جب انسان کو تعلیم دیتا ہے، تعدیب سے کرتا ہے، تو شکاری کتے کی فطرت کیا ہوتی ہے، وہ بدل دیتی ہے، تو مالک کے لیے شکار کرتا ہے، خود نہیں کھاتا۔ تو جب جانوروں کی طبیعت بدل جاتی ہے تو انسان کی بھی طبیعت بدل سکتی ہے۔ جب انسان دین کے قریب ہوگا، قرآن کے قریب ہوگا، اللہ کا خوف رکھے گا، اللہ کا ڈر رکھے گا، اللہ کی دل میں چاہت اور محبت ہوگی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہوگی، اور آخرت کا جب خوف ہوگا، جب انسان اپنے اوپر خاص طور پہ توجہ دے گا کہ میرے اوپر میرے اندر یہ اچھے یعنی کہ اخلاق اچھے نہیں ہیں، میرے یہاں پر میرے اندر یہ برائی پائی جاتی ہے، اور اس کا مجھے نقصان، میرے خاندان کو، میری فیملی کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ جیسے ایک بندہ ہے، ایک مرد ہے، بہت غسیلہ ہے، وہ ایک بیوی کو چھوڑتا ہے، دوسری کو چھوڑتا ہے، خاندان سے ٹوٹ کر رہ جاتا ہے، اکیلا ہو کر رہ جاتا ہے، لیکن اگر وہ اپنی عادت پہ غور کرے، یا ایک عورت ہے ہر وقت غسیلی ہے، غصے والی ہے، بھڑکتی ہے ہر وقت، چھوٹی چھوٹی بات پر اس کو طنز کرنے کی عادت ہے، غصہ کرنے کی عادت ہے، غصہ دکھانے کی عادت ہے، اس کے اندر برداشت کا مادہ بہت کم ہے، تو یہ برداشت کا مادہ کوئی آپ کے اندر پیدا نہیں کرے گا، یہ خود حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے، دور کی نظر رکھتے ہوئے خود غور کرنا پڑے گا کہ میری اس طبیعت، میرے اس مزاج، اس تلخ رویہ کی وجہ سے میرا گھر ٹوٹ سکتا ہے، میرے بچے مجھ سے دور جا سکتے ہیں، میں اکیلے ہو جاؤں گی، میرا بڑھاپا خراب ہو جائے گا۔ تو ایسی صورت میں کیا ہوا کہ اپنے یعنی کہ غلط عادتوں کو، ان کے اپنے نفس کے ساتھ خود جہاد کر کے اپنی غلط عادتوں کو ختم کرنا ہوگا، اور اپنے اندر اچھی عادتیں، اچھے جو اخلاق ہیں وہ پیدا کرنے ہوں گے۔ ایک انسان یعنی کہ ایک طویل ریاضت کے بعد یہ اچھے اخلاق اپنے اندر پیدا کر سکتا ہے۔ جتنا زیادہ انسان قرآن کے ساتھ جڑ جائے گا، حدیث کے ساتھ جڑے گا، حدیث اور قرآن کا اس کو علم حاصل ہوگا، اتنا ہی زیادہ وہ اچھے اخلاق والا ہوتا چلا جائے گا۔ علامہ راغب اصفہانی فرماتے ہیں کہ لوگوں کی جبلتیں مختلف ہوتی ہیں، بعض لوگوں کی جبلت کسی چیز کو جلدی قبول کرتی ہے، اور بعض لوگوں کی جبلت کسی چیز کو دیر سے قبول کرتی ہے، بعض لوگوں کی جبلت متوسط ہوتی ہے، اور ہر ایک میں کسی اثر کو قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، خواہ وہ صلاحیت بہت کم ہو۔ جو علماء یہ کہتے ہیں کہ خلق اور جبلت میں بالکل تغیر نہیں ہو سکتا، ان کا مطلب یہ ہے کہ وہ قوت ختم نہیں ہو سکتی۔ مثلا کسی شخص کی جبلت میں برے کاموں کی قوت ہے، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ سرے سے وہ قوت ختم ہو جائے اور اس کے بجائے اس میں نیکی کی قوت پیدا ہو جائے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ واعظ اور نصیحت سے اس کی برائی کی قوت میں کمی ہو جائے، اور یہ صحیح ہے۔ دیکھا جائے کہ کھجور کی گٹھلی میں کھجور کو پیدا کرنے کی طاقت ہے، اس کی پیداوار میں کمی تو ہو سکتی ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ کھجور کی گٹھلی سے سیب پیدا ہو جائے۔ اور جو علماء یہ کہتے ہیں کہ خلق اور جبلت میں تغیر، تبدیلی نہیں ہو سکتی، وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان میں نیکی اور بدی دونوں کی صلاحیت ہے۔ جیسا کہ اس کی جبلت میں بدی ہے، تو یہ بھی ممکن ہے کہ اس کی بدی کو برے کار لائے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کی بدی کو برے کار نہ لائے۔ اس طرح فرض کریں کہ اس کی جبلت میں نیکی ہے، تو یہ بھی ممکن ہے کہ اس نیکی کو برے کار لائے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ نیکی کو برے کار نہ لائے، وہ اپنی قوت سے اس نیکی کو نہ برے کار لائے۔ کسی شخص کے پاس کھجور کی گٹھلی ہو تو وہ چاہے تو اس سے کھجور کا درخت اگائے، اور چاہے تو اس کو یوں ہی چھوڑ دے حتیٰ کہ وہ گل سڑ جائے، اور یہ قول بھی فرماتے ہیں کہ یہ بالکل صحیح ہے۔ انسان کو اللہ پاک نے اختیار دیا ہے، فَأَلْحَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، تو اللہ پاک کی ذات نے انسان کے اندر جو فسق اور فجور دونوں چیزیں رکھ دی ہیں، انسان کو طاقت دی ہے، اختیار دیے ہیں، قوت دی ہے، اسباب مہیا کیے ہیں۔ انسان ان اسباب کو بروئے کار لاتے ہوئے، ان اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے، اپنی عقل کا، حالات کا جائزہ لیتے ہوئے اپنی طبیعت، اپنے مزاج کو بدل سکتا ہے، اور مسلسل اپنے نفس پر کنٹرول کر سکتا ہے، اپنے اندر سے برائی کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک سکتا ہے، اور اچھائی کو بروئے کار لا سکتا ہے، جس سے کیا ہوتا ہے کہ خاندانوں کی بھی ترقی ہوتی ہے، خوشحالی آتی ہے، اور انسان کے اپنے اندر بھی ایک مثبت جو ہے وہ سوچ پیدا ہوتی ہے، مثبت تبدیلیاں آتی ہیں، اور صحت بھی اچھی ہو جاتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو جو آیات بینات پر ہم نے غور و فکر کیا ہے، اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ تعالی، بشرط زندگی، بشرط صحت۔ بقیہ جو ہے وہ ہم 185 سے کل اسی تفسیر کا آغاز کریں گے۔ وما علیہ الا البلاغ۔